असलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 27 मार्च 2026 है, जुमे का दिन है। मेरा आज के दिन का ये दूसरा वीलॉग है। इसे आप मेरे पिछले वीलॉग का पार्ट 2 भी समझ सकते हैं, उसके तसलसल में इसे आप देख सकते हैं। और अगर आपने वो वीलॉग देखा नहीं, उसमें बहुत सी मालूमात हैं, बहुत सा पर्सपेक्टिव है इसी तमाम सूरत हाल के हवाले से, तो आप उस वीलॉग को एक दफ़ा ज़रूर देख लीजिएगा। बहरहाल इस वीलॉग की एक मुनफरद बात यह है कि ये एक कहानी की शक्ल में है। ये एक ऐसी कहानी है जिसका आगाज़ सबसे पहले हिंदुस्तान से होता है। हिंदुस्तान से ये कहानी पाकिस्तान पहुंचती है, पाकिस्तान से ईरान को टच करती, फिर ये वाशिंगटन अमेरिका पहुंचती है, वाशिंगटन से फिर इसमें यूरोप का जिक्र है, यूरोप के बाद ये दोबारा वाशिंगटन आती है। और इस टाइम पीरियड के दरमियान में इस कहानी बज़ाते खुद अपने आप को एक्सप्लेन भी करती चली जाती है। तो हमें इसका और मकसद यह है कि आपको एक पूरी दुनिया का इस वक्त ईरान की जंग के हवाले से पूरी दुनिया की जो कैफियत है उसका एक पैनोरामिक व्यू जो है वो आपको मिल सके और फिर उसके हिसाब से फैसले आप खुद कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस कहानी का आगाज़ करते हैं हिंदुस्तान से, जहाँ बहुत इंटरेस्टिंग एक स्टोरी छपी आज से चंद घंटों पहले, आज ही के दिन में चंद घंटों पहले, न्यूयॉर्क टाइम्स की, जिसका उन्वान ये है कि इंडिया अपीयर्स साइडलाइन एज पाकिस्तान ट्राइज टू प्ले अ पीस मेकर। यानी हिंदुस्तान जो है उसकी अहमियत कम हो गई है, वो साइडलाइन हो गया है अमेरिका की इफेक्शंस में, अमेरिका की नज़रों में। जबकि पाकिस्तान जो है वो ईरान की जंग में एक पीस मेकर, एक अमन कायम करने की कोशिश करता नज़र आता है। और उसमें जो तस्वीर लगाई गई है उसमें हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब नरेंद्र मोदी की एक खासी सीरियस किस्म की, आप कह सकते हैं कि उदास किस्म की एक तस्वीर है, जिसमें वो बड़े सीरियस तरीके से चलते हुए जा रहे हैं। अकॉर्डिंग टू न्यूयॉर्क टाइम्स, इसके शुरू के पैराग्राफ्स में ये स्टोरी, ये एनालिसिस है, बहुत इसमें डिस्क्रिप्शन भी है। ये स्टोरी कहती है, और इसमें हिंदुस्तान के बहुत से सोर्सेज हैं, कि ऑपरेशन सिंदूर ने पाकिस्तान की हुकूमत को या पाकिस्तान को डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया के बहुत ज़्यादा करीब उन्होंने कर दिया। और इसमें जो चीज़ मिसिंग है, मैं वो एडिशनल देना चाहता हूँ, कॉन्टेक्स्ट जो इसने एक्सप्लेन नहीं किया स्टोरी में, वो ये है कि जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम दर हकीकत स्टीव विटकॉफ और उनके साहिबजादे जैक विटकॉफ के साथ एक रिलेशनशिप डेवलप कर चुके हुए थे जब ऑपरेशन सिंदूर हुआ 7 मई 2025 को। और ऑपरेशन सिंदूर और जंग जब आई तो ऑलरेडी एक ऐसा रिलेशनशिप था जिसने उसमें फिर उस रिलेशनशिप ने अपना जलवा जो है वो दिखाया। दूसरी बड़ी अजीब जो एक बुरी चीज़ हो गई नरेंद्र मोदी के साथ, के पाकिस्तान की साइड ने खुल्लम खुल्ला अमेरिका का जो रोल था उसको उन्होंने एक्नॉलेज किया, उसकी उन्होंने दर्जनों दफ़ा तारीफ़ की, बहुत शुक्रिया अदा किया। अमेरिका का डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ देने की बात कर दी। लेकिन नरेंद्र मोदी अमेरिका के रोल को और डोनाल्ड ट्रंप के रोल को सराह ना सके, उनके लिए मुमकिन भी नहीं था। वो ज़ाहिर है कि शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप को सलूट मारा है, उस किस्म की हरकतें करना, नाटक करना, उस किस्म के खेल तमाशे करना जो है वो नरेंद्र मोदी के लिए मुमकिन भी नहीं था। लेकिन इसको एक और भी चीज़ इसमें से नज़रअंदाज हो गई इस स्टोरी में। यह स्टोरी बहुत मज़े की, अगर आपको मौका मिले तो इसको पढ़ें। जनवरी 2025 में जब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बने, 20 जनवरी को उन्होंने अपनी सदर होने का उन्होंने हल्फ उठाया, तो फौरी तौर पे पहले हेड ऑफ़ द स्टेट जिन्हें बुलाया गया, उन्हें आई थिंक नरेंद्र मोदी वाज़ अमंग द फर्स्ट, ये फर्स्ट नहीं तो सेकंड थे, और उनके फॉरेन मिनिस्टर को बुलाया गया। उस वक़्त हिंदुस्तान में उससे ये समझा गया कि ये नरेंद्र मोदी और हिंदुस्तान की ये बहुत ज़्यादा अहमियत है। मैंने अपने वीलॉग में ये कहा था कि ऐसा लगता है कि एक एम्परर ने पूरी दुनिया से अपने जो राजे हैं उनको समन किया है वाशिंगटन में। जब मैंने कहा था तो उस वक़्त हमारा चैनल चूँकि हिंदुस्तान में खुला हुआ था, तो लोगों ने मुझे बहुत गालियाँ भी निकाली और बहुत बुरा भला उन्होंने कहा, जनवरी 2025 की बात कर रहा हूँ। लेकिन वो फीलिंग बिल्कुल ठीक थी। उसी पॉइंट पे हिंदुस्तान और अमेरिका और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के दरमियान जो एक बढ़ता हुआ एक तनाज़ा था ट्रेड के हवाले से, टैरिफ्स के हवाले से, वो आहिस्ता-आहिस्ता डेवलप कर रहा था। बहरहाल ये मैं एक बैकग्राउंड आपको दे रहा हूँ। अब न्यूयॉर्क टाइम्स की स्टोरी ये कहती है कि चूँकि हिंदुस्तान को नज़रअंदाज कर दिया गया है, तो हिंदुस्तान की दिलजोई करने के लिए एल्ब्रिच कॉल्बी जो अंडर सेक्रेटरी हैं डिफेंस के, उनको हिंदुस्तान भेजा गया है, जो वहाँ जाके बड़ी पॉजिटिव किस्म की बातें कर रहे हैं कि हिंदुस्तान की पैसिफिक कमांड के लिए, पैसिफिक के एरिया में वहाँ पर किसी एक सिंगल पावर की डोमिनेशन कबूल नहीं की जा सकती। मकसद ये है कि हमने, अमेरिका ने और हिंदुस्तान ने मिल के वहाँ पर चीन की बालादस्ती को, उसके बढ़ते हुए असर रसूख को चैलेंज करना है। तो इस किस्म की बहुत अच्छी बातें जो हैं वो एल्ब्रिच कॉल्बी जो हैं इस वक्त दिल्ली के अंदर कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने कहा ये तमाम तर जो चापलूसी है, जो फ्लैटरी है, ये हिंदुस्तान के लोगों के दिलो दिमाग में इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकती
کہ جس طرح سے انہیں ٹیرف لگائے گئے 50%، پھر رشین آئل اینڈ گیس کے اوپر مزید ٹیرف لگائے گئے، پھر جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے ہندوستان کے بارے میں ایک سٹیج میں کہا کہ کیا ہندوستان کی بات کرتے ہو، دس از اے ڈیڈ اکانومی، پھر جس طرح سے ہندوستان کے جو ورک ویزاز ہیں جس طرح سے ان کو ٹریٹ کیا گیا، تو ان تمام زخموں کا کوئی یہاں پہ مداوع نہیں ہے۔ اور اس وقت ہندوستان کے اندر جو کانگریس پارٹی ہے اور جو کرٹکس ہیں نریندر مودی کے، وہ کھلم کھلا یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ نریندر مودی نے ہندوستان کی فورن پالیسی کو ٹوٹلی طور پہ مس مینج کیا ہے، ان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات نہیں ہے، پاکستان بازی لے گیا ہے، پاکستان ڈرائیونگ سیٹ میں ہے، ٹیبل کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، وہ ڈیسیجن میکنگ کا دنیا کا حصہ بن چکا ہے، وہ لائم لائٹ میں ہے۔ تاہم ہندوستان کے فارمر جو ہائی کمشنر تھے پاکستان میں، بڑے پرومیننٹ ڈپلومیٹ ہیں، انہوں نے کتابیں بھی لکھی، ایک دو ٹی سی رگھوان جو ہیں ان کا بھی نیو یارک ٹائمز نے اس میں انٹرویو کیا، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اصل پرابلم یہ ہے کہ ہندوستان میں ایک طبقہ فکر ایسا تھا، میرا خیال ہے رگھوان خود اس کا حصہ تھے، اب وہ ماننا نہیں چاہتے، جنہوں نے اپنے آپ کو یہ یقین دلا دیا تھا گزشتہ 20-25-30 برس میں کہ پاکستان اب ریجنل اور انٹرنیشنل معاملات میں بالکل ارریلیونٹ ہو چکا ہے، اور ہندوستان کو پاکستان سے کوئی تعلق رکھنے کی، پاکستان کے بارے میں زیادہ سوچ وچار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ڈیفینیٹلی اس وجہ سے ہندوستان میں اس وقت ایک بہت زیادہ ہارٹ برننگ جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ اب اس کہانی کو لے کر ہم پاکستان میں آتے ہیں۔ پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں، صرف انگریزی میں جو بڑا اخبار ڈان ہے اسی کو دیکھ لیں تو وہاں پہ آپ کو ہر 6 گھنٹے کے بعد ایک سٹوری مل رہی ہے گزشتہ 2-3 دن سے، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کتنا بڑا ڈپلومیٹک بریک تھرو کر رہا ہے۔ ایک سٹوری کی ہیڈ لائن یہ ہے کہ پاکستان کے بارے میں کسی امریکن ڈپلومیٹ نے، کسی امریکن ٹاپ آفیشل نے یہ کہا ہے کہ پاکستان از دی ریئل نیوٹرل کنٹری جو ایران اور امریکہ کے درمیان میں اس وقت اس ڈسپیوٹ کو بند کر سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک بڑی عجیب قسم کی انفارمیشن ہوتی ہے جس میں خیال باہر سے کوئی انفارمیشن آتی ہی نہیں ہے، اور لوگوں کو اپنی کہانی وہاں پہ سنائی جاتی ہے، بیکاز بہت سے اینکر پرسنز ایسے ہیں جو یہ مسلسل ہندوستان سے تو وہ ظاہر ہے خوش ہو رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہندوستانی جیلس ہیں، ان کو ہم سے آگ لگی ہوئی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو اوورسیز ولاگرز ہیں، یہ دیکھیں پاکستان کی اتنی ترقی ہو رہی ہے، پاکستان کی اتنی کامیابی ہو رہی ہے، اس پہ بھی یہ لوگ جو ہیں وہ خوش نہیں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ کی ذہنی میڈیا میں ایسے لوگ آ گئے ہیں جن کو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا میڈیا کے اندر، بیکاز جب آپ کو فزکس نہ آتی ہو، اگر آپ فزکس کے بارے میں بات کرنا شروع کر دیں، آپ کو ایسٹرونومی کا نہ پتہ ہو، آپ ایسٹرونومی کی بات کرنا شروع کر دیں، جب آپ کو ایک ایشو کی انڈرسٹینڈنگ ہے ہی نہیں، تو آپ اس کے بارے میں اپنا منہ کھول کے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ آپ کو لفظ پاکستان کو یہاں پر ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیا بھر کے اخبارات، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی اپروچ ہو گئی، پاکستان رول پلے کر رہا ہے۔ اصل میں یہاں پہ جو امپاورمنٹ ہوئی ہے شریف زرداری عاصم رجیم کی ایران کی جنگ کے نتیجے میں، اور جو رول ان کو مل گیا ہے اس کی فردر ان کی امپاورمنٹ ہوئی ہے، ان کی حیثیت میں، ان کے رول میں، ان کی ریلیونس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ جس طرح سے نیو یارک ٹائمز نے آبزرو کیا کہ آپریشن سندور سے ان کی ریلیونس میں اضافہ ہوا تھا، وہ امپاور ہوئے تھے، اور یہ ٹی ٹی پی اسٹروک افغانستان کا پورا جھگڑا چل رہا ہے، اس سے بھی انہوں نے اپنے آپ کو امپاور کیا ہے۔ اگینسٹ ہوم؟ اگینسٹ دا پیپل آف پاکستان، اگینسٹ دی اپوزیشن آف پاکستان، اور جو پاکستان کی لیجیٹمیٹ اپوزیشن کی لیجیٹمیٹ حکومت ہے اس کو انہوں نے اڈیالہ جیل میں بند کیا ہوا ہے، اور یہ مین وائل دنیا کی مدد سے اقتدار کے اوپر اپنی گرفت کو مضبوط سے مضبوط کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اور اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ چیز سمجھنے والی ہے کہ یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس پیس کے چکر میں، یہ پاکستان کی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، پاکستان کا رول یہی ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ، اور میں بھی آپ کو ایکسپلین بھی کرتا ہوں کہ پیس کہیں جا بھی نہیں رہا، اور لیکن یہ یہاں پر در حقیقت اپنی اہمیت کو بڑھا رہے ہیں، اور وہ انہوں نے بہت انٹیلیجنٹلی اپنی اہمیت کو یہاں پہ بڑھا بھی لیا۔ اب ایران کے حوالے سے کیا ہو رہا ہے، آپ یہ دیکھیے کہ ڈار صاحب نے، پاکستان کے فارن منسٹر اینڈ ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اور ان کا جو ٹویٹ ہے، اور وہ اس وقت پاکستان کے فارن آفس نے جمعرات کے دن جو ایکسپلینیشن دی، جب سوال جواب پوچھے گئے اندرابی صاحب سے، تو اس میں سے ایک ہی چیز نکلتی ہے، اور وہ خاصی سوبرنگ قسم کی ہے، کیونکہ پہلے تو بہت دعوے کر دیے گئے تھے کہ جمعرات تک ایرانین فارن منسٹر ڈاکٹر عباس سرکچی اور ان کی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں باگر غالیباف، وہ پہنچ رہے ہیں یہاں پر اسٹیو وٹکاف کے ساتھ، اور جارڈ کشنر سے ملاقات کرنے، اور شاید امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وینس بھی یہاں پہ پہنچ رہے ہیں۔ ایسی کوئی چیز نہیں ہوئی، کسی کو اب کہتے ہوئے شرم بھی نہیں آ رہی کہ ہم نے اتنی بڑی باتیں کر دی تھیں۔ پاکستان ہے، چلیں، قابل معافی ہے یہ ساری کی ساری بات۔ تو بہرحال اب صرف اس حد تک بات ہے ڈار صاحب کی کہ لوگوں نے، سوشل میڈیا نے اس کو غلط پریزنٹ کر دیا، ہم بڑا رول پلے کر رہے ہیں، میسیجز ایکسچینج ہو رہے ہیں، اور یہ بیسکلی طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ کے بہاف پہ پاکستان نے ایرانینز کو میسیجز جو ہیں وہ دیے ہیں۔ ایک بڑی انٹرسٹنگ چھوٹی سی ہیڈ لائن، میں نے اس کا پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا، میں اب آپ کو دکھانا چاہتا ہوں اسکرین کے اوپر، کہ نیو یارک ٹائمز میں ایک چھوٹی سی ہیڈ لائن لگی ہوئی ہے، چھوٹی سی اسٹوری لگی ہوئی ہے کہ پاکستان کو جو رول ملا ہے بہت اس وقت کنسٹرکٹیو قسم کا، ایران کے میں جو رول پاکستان پلے کر رہا ہے، اس کے بیک گراؤنڈ میں وہ لوکریٹو ہوٹل کی ڈیل بھی ہے نیو یارک کی، نام انہوں نے لکھا نہیں کون سا ہوٹل ہے، لیکن اشارہ روزویلٹ ہوٹل کی طرف ہے۔
जिसका चंद हफ्ते पहले स्टीव विटकॉफ ने उसका ऐलान किया था। ये नहीं क्लियर होता कि वो ल्यूक्रेटिव किसके लिए है, पाकिस्तान के लिए है, पाकिस्तानी ऑफिशियल्स के लिए है, स्टीव विटकॉफ के लिए है, लेकिन उसका एक कनेक्शन न्यूयॉर्क टाइम्स ने बताया कि इस पूरी चीज़ के साथ इसका है। बेसिक अगर आप इसको बॉटम लाइन ड्रॉ करें कि पाकिस्तान का जो रजीम है, उसका जो सबसे इम्पोर्टेंट कनेक्शन है डोनाल्ड ट्रंप के करीब, वो ये बाप बेटा है, स्टीव विटकॉफ, और उनके साहबजादे जो हैं वो ज़ैक विटकॉफ। अब एक्सियोस जो है पब्लिकेशन, अब तक तो आप पहचान चुके हैं एक्सियोस कौन सी पब्लिकेशन है, वॉशिंगटन की इनसाइडर है। उससे स्टोरी लगाई है कि ईरानियंस कहते तो हैं ऑन द फेस ऑफ इट कि वो टॉक्स नहीं करेंगे, नेगोशिएट नहीं करेंगे, लेकिन वो भी टॉक्स में इंटरेस्टेड हैं, और इसमें हकीकत है कि बात बड़ी मंतकी और लॉजिकल है। ईरानियन को टॉक्स में इंटरेस्टेड होना भी चाहिए अगर उनको एक सिंसियर ऑनेस्ट टॉक्स मिल सकें, लेकिन एक्सियोस ही में ये भी है कि ईरानियन ऑफिशियल्स को ये शक है कि असल में ये सारी की सारी पीस टॉक्स जो हैं ये एक डिसेप्शन है, और जंग की तैयारी जो है वो की जा रही है, और उसको उनको इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क नज़र आते हैं। और दो दफ़ा उन्होंने, अमेरिका ने उनके साथ पीस नेगोशिएशन के का बहाना करके उनके ऊपर हमला कर दिया, तो उससे उनको बहुत ज़्यादा शक है कि ये तीसरी दफ़ा उनको बेवकूफ़ बनाने की यहाँ पे कोशिश की जा रही। मूविंग फॉरवर्ड थोड़ा सा ये भी नोट कर लें कि मोहम्मद बागर गलीबाफ जो हैं, जो उनके असेंबली के स्पीकर हैं, जिनको बाकर गलीबाफ भी पास जगहों पे लिखा जाता है, उन्होंने ये कहा कि हमें एहसास है, उन्होंने ट्वीट किया एक्चुअली, कि अमेरिका और एक नेबरिंग कंट्री, एक पड़ोसी मुल्क हमारा जो है नन्ना मुन्ना सा, वो हमारे कुछ जजीरों पे या एक जजीरे पे कब्जा करना चाह रहा है। अब ये जजीरे कौन से हैं? अपने पिछले चंद दिनों से बार बार खर्ग आइलैंड का आपने नाम बहुत ज़्यादा सुना है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में, लेकिन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में दर्जनों जजीरे हैं, और उनमें से कई जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। खर्ग ही नहीं है, वहाँ पे एक हॉर्मुज़ भी है, वहाँ पे अपर एंड लोअर तुम भी है, वहाँ पर इसे कहते हैं अल मूसा भी है, कुछ और भी हैं। और ये जिस जजीरे की तरफ इशारा किया जा रहा है इस वक्त कि जहाँ अमेरिकन एंड मुत्तहिदा अरब इमारात मिल के हमला कर सकते हैं बहुत जल्दी, ये अल मूसा है, जो ईरान के पास है, शाह ईरान के ज़माने से, ये शायद बहुत अरसे से, लेकिन इसको मुत्तहिदा अरब इमारात अपना समझता है, और ये एक डिस्प्यूटेड जजीरा है। इसी तरह से अपर एंड लोअर टुम भी जो है वो भी डिस्प्यूटेड है। अब यूएस मीडिया में पाकिस्तान की टॉक्स का रेफरेंस तो आ रहा है, मतलब एक एक दो दो लाइनों में, लेकिन उसकी कोई डिटेल के इसमें क्या आ रहा है वो कुछ भी नहीं है। ये ज़रूर रजिस्टर हो चुकी है कि ईरान ने 15 जो मुतालबात थे डोनाल्ड ट्रंप के, वो रद्द कर दिए हैं। अक्सर जो अच्छा मीडिया में तो इतना कमेंट नहीं है, जो मेन स्ट्रीम लेगेसी मीडिया है, लेकिन इस वक्त मेन स्ट्रीम लेगेसी मीडिया अब मैटर भी नहीं करता। इस वक्त जो चीज़ मैटर करती है वो है अल्टरनेट मीडिया, सोशल मीडिया, जहाँ जितने भी डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं, फॉर्मर डिप्लोमेट्स हैं, जितने एनालिस्ट हैं, जितने पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, वो सारे वहाँ पे आपको नज़र आते हैं। वहाँ पे किसी को भी यकीन नहीं है कि ये जो पीस की टॉक्स हो रही हैं इसकी कोई सीरियसनेस है, और वो समझते हैं कि सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक टाइम बाइंग मैयर है, जिसमें कि शायद पाकिस्तान इस्तेमाल हो रहा है। पाकिस्तान के बारे में कोई लंबे चौड़े किसी ने नेगेटिव कमेंट यहाँ पे नहीं किए हैं, उनको कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। मैंने एक बात देखी कि पाकिस्तान से लोगों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, हालांकि बहुत बड़ी हेडलाइन भी बनी है, लेकिन उसके बावजूद इट हैज़ नॉट क्रिएटेड और स्पार्क्ड एनी इंटरेस्ट इन द डायनामिक्स ऑफ पाकिस्तान। वो क्या देख रहे हैं, ये सारे एनालिस्ट क्या देखते हैं, वो ये देख रहे हैं कि एक मैसिव ट्रूप बिल्डअप हो रहा है, और उसमें ऐसे ट्रूप्स को भेजा जा रहा है जिनकी स्पेशलाइज्ड किस्म की स्किल है, यानी एम्फीबियस असॉल्ट एंड एम्फीबियस लैंडिंग स्किल्स उनकी हैं। और वो नोट करते हैं कि 5-6 दिन पहले यूएसएस ट्रिपली, जो एक एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसके साथ और भी शिप्स हैं, उसके अलावा यूएसएस बॉक्सर, जो एक और एयरक्राफ्ट कैरियर है जिनमें मरीन्स हैं, और ये स्पेशलाइज्ड मरीन्स हैं जो कि शिप टू ग्राउंड एम्फीबियस लैंडिंग का एक्सपीरियंस रखते हैं और उसकी ट्रेनिंग रखते हैं, इनको वहाँ भेजा गया, और ये ऑलमोस्ट पर्शियन गल्फ पहुँच चुके हैं। फिगर्स बहुत से कोट हुए, जैसे मैंने पिछले व्लॉग में आपको बताया, 7,000 का फिगर कोट होता रहा, 3,000 का होता रहा, फिर 82nd एयरबोर्न डिवीज़न का था कि उनके एडिशनल 2,000 होंगे, 3,000 होंगे, 2,500 होंगे। लेकिन अब एक्सियस ने एक एडिशनल फिगर कोट किया, उसने कहा इन एडिशन टू ऑल, ये जो सारे 7,000 का फिगर पहले है, पेंटागन इस वक्त गौर कर रहा है कि बहुत जल्दी मज़ीद 10,000 अमेरिकन सोल्जर्स जो हैं, ये मरीन्स जो हैं, उनको भेजा जाए पर्शियन गल्फ में। और ये उनकी एक हेडलाइन है एक्सियोस की, और एक्सियोस की दूसरी हेडलाइन ये है कि एक मैसिव मिलिट्री अटैक जो है उसकी प्रेपरेशन हो रही। अब ये मैसिव मिलिट्री अटैक, चूँकि मैं सारे डिफेंस एनालिस्ट को, जिसमें मैं भी बताता हूँ आपको किस किस को मैं, तो वो डिफेंस एनालिस्ट ये कहते हैं कि इस अटैक की जो नेचर है, ये एज अर्ली एज दिस सैटरडे मॉर्निंग, यानी अब अगले 24 घंटे के फ़ौरन बाद, या 24 घंटे में, सैटरडे की मॉर्निंग में, या आप कह लें कि जुमे की रात और सैटरडे की मॉर्निंग में ऐसा हमला जो है वो हो सकता है। सैटरडे ज़्यादा कोट किया जा रहा है, और इस हमला जो है इसमें ये हमला जो है इसमें तैयारी की जा रही है कि ईरान पूरे के ऊपर मैसिव बॉम्बिंग की जाए, कोस्ट लाइन पे भी और मेन ईरान पे भी,
جس کے ذریعے جس کو ملٹری ٹرمز میں کہتے ہیں ہیڈز ڈاؤن، یعنی ایرانی ملٹری اور IRGC جو ہے اس کو سر اٹھانے کا موقع نہ ملے جب امریکن پیرا ٹروپرز جو ہیں وہ لینڈ کر رہے ہوں اور الموسا کو یا خرق کو یا لوور اپر تمب کو وہ لینڈ کر کے اسے کنٹرول کریں۔ یہ اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس قسم کی ایک تھنکنگ، دس وڈ بی، میں پھر ٹرم بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ دس وڈ بی این اوفینس ان اے وار ٹو اینڈ دا وار، این اوفینس، اے میجر اوفینس ان اے وار ٹو اینڈ دا وار، اینڈ اکارڈنگ ٹو دی اینالسٹ جو میں نے دیکھے، میں نے برٹش کو بھی سنا، US کو بھی سنا، امریکنس کو، انڈینس کو بھی میں نے سنا، انفیکٹ اس میں میرا خیال جنرل بخشی ہیں، جن کا ایک بہت انٹرسٹنگ ویڈیو ہے جو 16 گھنٹے پہلے انہوں نے پوسٹ کی ہے، جس کا ٹائٹل ہے ایران ہیز ٹرنڈ ٹائڈ آن اسرائیل اینڈ ٹرمپ۔ اگر آپ کو موقع ملے اور پاکستان میں ریپبلک کا ویڈیو یا یوٹیوب ملتا ہو تو آپ اس کو ضرور دیکھیں۔ یہ جتنے بھی اینالسٹ ہیں یہ سارے کے سارے یہ ایگری کرتے ہیں، اس میں برٹش بھی ہیں، اس میں امریکن بھی ہیں، اس میں یورپینز بھی ہیں، اس کے اندر انڈین بھی ہیں، اور یہ سارے ڈیفنس کے اینالسٹ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو اٹیک مینوور ہے یہ پریزیڈنٹ کی ایگو میں اور پریزیڈنٹ کے آرڈرز میں سینٹ کام اور پینٹاگون کو ترتیب دینا پڑ رہا ہے، بیکاز یہ ایک بڑا رسکی قسم کا گیمبل ہے، اور اس میں کیونکہ ایران اس کے لیے تیار ہے، اور کتنی ہی فائر پاور آپ کیوں نہ یوز کریں، اس میں لاس آف لائف بھی ہو سکتا ہے، اس میں ناکامی بھی ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے یہ لیک کلسٹر ہو۔ مجھے کئی دفعہ ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت سے جو اینالسٹ ہیں یہ چونکہ ٹرمپ کے خلاف ہیں، سارے لیفٹ لیننگ ہیں، اور یہ ایک بہت ٹرمپ کے لیے نیگیٹو اور ایران کے لیے تھوڑی سی زیادہ پازیٹیو ایک سیناریو بلڈ اپ کرتے ہیں، بیکاز میرے ذہن میں یہ خوف ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو بھی ذہنی اسٹیٹ آف مائنڈ ہو یا وہ ٹھیک نہیں ہے ان کا دماغ، یہ سب کچھ اپنی جگہ پہ، لیکن حملہ تو سینٹ کام نے کرنا ہے، اور سینٹرل کمانڈ کی اپنی ایک ٹریننگ ہے، اور وہ جس قسم کے ٹروپس اور جس قسم کے ایسٹس اکٹھے کر رہے ہیں، اور جو ان کی اسٹریٹجی ہوگی، اور جس اسٹریٹجی میں مسلسل ایران کی کوسٹ لائن کو سافٹنگ کی جا رہی ہے، میرا خلاف تقریباً 15 دن سے میسو بامبنگ کی جا رہی ہے، گن شپ ہیلی کاپٹرز یوز کیے جا رہے ہیں، ان کے مسل سائٹس کو جو ہے وہ ڈسٹروائے کیا جا رہا ہے، ان کی جتنی بھی بیٹریز ہیں اینٹی شپ ہیں سب کو ڈسٹروائے کیا جا رہا ہے، اور اسی میں آپ دیکھتے ہیں کہ علی رضا تنگسیری کا جو اسرائیل نے تھرسڈے کی مارننگ میں انہوں نے کلیم کیا کہ جو نیول کمانڈر تھے IRGC کے، جو اسپیشلائزیشن رکھتے تھے ڈرونز کے اندر اور مسلس کے اندر، ان کو بھی جو ہے ہلاک کر دیا گیا۔ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سینٹ کام کی بڑی مکمل قسم کی تیاری ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران کے پاس کیا کاؤنٹر پلان ہوگا۔ میں ہمیشہ ایران کو زخمی گلیڈیٹر کے طور پہ دیکھتا ہوں، لیکن بہت میسو پریپونڈرنس آف فورس ہے۔ بہرحال میں ملٹری مائنڈ نہیں ہوں، جتنے میں نے ملٹری ڈیفنس اینالسٹ کو سنا ہے وہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑا ہی رسکی گیمبل جو ہے وہ امریکن ملٹری سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کروا رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں، یہ اینالسٹ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایسے پریشرز میں پھنس گئے، اور وہ ان کو یہ بہت خطرہ محسوس ہوتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر پھنس گئے، اس مینوور میں بھی پھنس گئے، ان کو لگا کہ کامیابی نہیں ہو رہی، تو وہ اتنے فرسٹریٹڈ ہیں کہ ایز سپریم کمانڈر اینڈ کمانڈر ان چیف آف دا US ملٹری مشین، وہ امریکہ، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ایران کے خلاف ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز جو ہیں وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کے اوپر اس وقت بہت زیادہ پریشر ہے، دنیا بھر کا مارکیٹس کا پریشر ہے، انرجی کی سپلائی کا پریشر ہے، فرٹیلائزرز کی سپلائی کا پریشر ہے، اور یہ پریشر ساؤتھ کوریا میں بھی ہے، یہ جاپان میں بھی ہے، یہ آسٹریلیا کے اندر بھی ہے، یہ ہندوستان سے بھی ہے، یہ پورے یورپ سے بھی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ سمجھتے ہیں کہ میں اگر اسٹریٹ آف ہارمز کو کھول لوں گا ایک ملٹری مینوور کر کے تو میں ان پریشرز کو ریلیز کروں گا۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کمپرومائز کیوں نہیں کرتے؟ جتنے اینالسٹ کو میں نے سنا ہے وہ سب یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ اگر ہمارے اوپر ہو تو ہم ان کو کہیں گے کہ آپ وکٹری ڈکلیئر کر دیں، کمپرومائز کریں، اس آپریشن، ڈینجرس قسم کے آپریشن میں نہ جائیں، اس کے بڑے کانسیکوینسز ہوں گے۔ اس کا پہلا کانسیکوینس یہ ہوگا کہ اسٹریٹ آف ہارمز بند ہو جائے گی۔ ابھی ایک اسٹریٹ آف ہارمز سے ایران گزرنے دے رہا ہے تیل، چین کے تیل کو، ہندوستان کے تیل کو، وہ کہہ رہا ہے کہ جس نے بھی گزارنا ہے گزار لے، امریکہ اسرائیل کے علاوہ۔ تو جب جنگ ہوگی تو بہت آسان ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز سرے سے بند ہی ہو جائے۔ تو لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے ماننا بالکل ممکن نہیں ہے۔ ایران کی ویسے ڈیمانڈز بڑی جسٹیفائڈ قسم کی ہیں کہ ہمیں یہ گارنٹی دی جائے کہ ہمارے خلاف مزید جنگ جو ہے وہ نہیں کی جائے گی، پرماننٹ جنگ بندی ہونی چاہیے، ہمیں ہمارے اوپر جو سینکشنز ہیں انہیں ہٹایا جائے، ہمیں وار ریپریشنز ملے، حزب اللہ کے خلاف جو جنگ ہو رہی ہے لبنان میں اسے بند کیا جائے، امریکہ کے بیسز یہاں سے نکلیں۔ ظاہر ہے کہ ایران کی میکسیمیلس پوزیشن ہے، امریکہ شاید بیسز نہ نکالنا چاہے، امریکہ شاید وار ریپریشنز نہ دینا چاہے، لیکن امریکہ سینکشنز ہٹا سکتا ہے ایران سے۔ امریکہ ایران کو یہ گارنٹی کر سکتا ہے کہ دوبارہ جو ہے ایران کے اوپر حملے نہیں کیا جائے گا، جنگ نہیں ہوگی، اینڈ ان ریٹرن ایران جو ہے وہ نو وار پیکٹ آفر کر سکتا ہے، UAE کو نو وار پیکٹ آفر کر سکتا ہے،
सऊदी अरेबिया को नो वॉर पैक्ट ऑफर कर सकता है, इवन इसराइल को, और एक न्यूक्लियर वेपन कभी ईरान नहीं बनाएगा, उसकी गारंटीज दे सकता है। बहुत कुछ हो सकता है अगर विलिंगनेस हो। लेकिन ये एनालिस्ट ये समझते हैं, जिनको मैंने सुना है, मैं समझता हूँ कि दर्जन से ज़्यादा एनालिस्ट को सुना है गुज़िश्ता कई घंटों में, ये समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का एक ऐसा ईगो प्रॉब्लम है और वो ऐसे फंसे हुए हैं अपनी पॉलिटिक्स में, जहाँ उनको एक फातेह बन के दिखाना है कि उन्होंने अपना माइंड मेकअप कर लिया है कि मुझे अब ये ऑपरेशन करना ही है। और 1999 में भी उन्होंने कहीं किसी टेलीविज़न प्रोग्राम में कहा था, ये कॉलम लिखा था कि हमें आइलैंड ऑफ खर्क के ऊपर, यानी आज से 26-27 साल पहले से उनके माइंड में आइलैंड ऑफ खर्क जो है वो बैठा हुआ है। ये वो कॉन्टेक्स्ट है जिसमें मुत्तहिदा अरब इमारात की आपको पोजीशन नज़र आती है। मुत्तहिदा अरब इमारात की पोजीशन कि हम ईरान के ख़िलाफ़ सीज़ फायर नहीं करेंगे और हम ईरान के ख़िलाफ़ जंग लड़ने के लिए तैयार हैं, हम जंग का हिस्सा बनेंगे, हम स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को खोलेंगे। और उनके जो ताकतवर एम्बेसडर हैं जनाब यूसुफ अल उतैबा वाशिंगटन में, उनका वॉल स्ट्रीट जर्नल का जो आर्टिकल है, यूएई टेक्स अ स्टैंड अगेंस्ट ईरान, ये मीनिंगलेस नहीं है। ये सब कुछ अमेरिका, क्योंकि यूसुफ उतैबा कोई और एक्सियस की भी शायद इतनी बराक रवैद और एक्सियस के लोगों की इतनी अंडरस्टैंडिंग एक्सेस नहीं होगी वाशिंगटन के अंदर की मेंटेलिटी माइंड में, जितनी यूएई के जो एम्बेसडर हैं यूसुफ अल उतैबा, जो मैंने सुना है कि उनकी बड़ी एक्सेस है और वो गालिबन सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल फॉरेन एम्बेसडर हैं, जो इस वक्त शायद इसराइल के एम्बेसडर भी ज़्यादा उनकी एक्सेस है, बिकॉज वो बहुत अरसे से यहाँ वाशिंगटन के अंदर है और वाशिंगटन का वो एक सेलिब्रिटी सर्किट का हिस्सा है। तो ये जो उन्होंने ऑपेड पीस लिखा है ईरान के ख़िलाफ़, और जो स्टेटमेंट आई है कि हम ईरान के ख़िलाफ़ जंग का हिस्सा बनना चाहते हैं, इसका मतलब है कि जंग का फ़ैसला जो है वो हो चुका है। अंडर दिस सर्कमस्टांसेस पाकिस्तान बेचारे का इसमें क्या रोल है? क्या पाकिस्तान को महज बेवकूफ़ बनाया गया है? स्टीव विटकॉफ़ ने अपने एहसानात का बदला लिया है, पाकिस्तान से उसका मुआवजा तलब कर लिया है, उनको यूज़ किया, एक्सप्लॉइट किया है? या पाकिस्तान इस पूरे के पूरे रैकेट के अंदर एक विलिंग प्लेयर है, जहाँ का जो रजीम है, शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम, वो सिर्फ अपनी पोजीशन जो है वो दुनिया के सामने बेहतर कर रहा है और पाकिस्तान के लोगों के सामने अपने आप को ये ज़्यादा मजबूत जो है वो बना रहे हैं। अब आ जाती, मैंने आपसे कहा था कि यूरोप का भी मैं थोड़ा सा जिक्र करूँगा। अब ये वो सारा कॉन्टेक्स्ट तो मैंने आपको डिस्क्राइब कर दिया। क्विकली मैं आपको 3-4 बुलेट पॉइंट्स में बताऊं कि जो डोनाल्ड ट्रंप की दूसरी कैबिनेट मीटिंग हुई, जो इस साल की दूसरी कैबिनेट मीटिंग थी और ईरान से जंग शुरू करने के बाद पहली कैबिनेट मीटिंग थी, जिसमें सभी लोग मौजूद थे, सब चुप थे, सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप बोल रहे थे। अगर वो किसी को बहुत रगड़ते थे तो फिर वो बेचारा बोलता था, बाकी सब सर झुका के बैठे हुए थे, खामोश डरे हुए बैठे हुए थे वहाँ पे, जैसे जनरल आसिम मुनीर के डर से सारे कोर कमांडर बैठते हैं। तो वहाँ पे उनसे एक सवाल पूछा गया कि ईरान का तेल में भी आप इंटरेस्टेड हैं? उन्होंने कहा, हाँ, मैं ईरान के तेल में भी इंटरेस्टेड हो सकता हूँ, क्यों नहीं? मे बी मतलब आई शुड कंट्रोल ईरान्स ऑयल, यानी मे बी मुझे ईरान का तेल भी कंट्रोल करना चाहिए। फिर उन्होंने एक स्टेज पे कहा कि ईरानियंस बड़े डेस्परेट हैं, वो तबाह हो चुके हैं, वो हमसे बात करना चाहते हैं, वो पीछे पड़े हुए हैं हमारे बात करने के लिए। फिर इसी कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने ये भी कहा कि ईरानियंस समझ ही नहीं रहे, ईरानियंस जो हैं वो सीरियस ही नहीं हो रहे बातचीत करने के लिए। और आपने सुना कि इससे पहले वॉल स्ट्रीट जर्नल की स्टोरी भी लगवाई गई गुज़िश्ता 24 घंटे में कि कैसे डॉक्टर अब्बास अरगची और जो बागर गलिबाफ हैं, उनको अमेरिका के कहने पे, पाकिस्तान की सिफारिश पे, अमेरिका ने उनको इसराइल की किल लिस्ट से, जो लोगों को असैसिनेशन लिस्ट है, उससे निकलवा दिया सिर्फ 4-5 दिन के लिए, यानी परमानेंट नहीं निकलवाया। और वो बेसिकली उनसे एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि वो हमें टॉक्स करवा दें। तो उससे यही पता चल रहा है कि टॉक्स की बात को एग्जैजरेटेड तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है और ट्रंप चाहते हैं कि टॉक्स ईरान से हों और ईरान उनकी सारी बातें मान ले। वो मेरा ख्याल है सिर्फ एक लिमिटेड सैंक्शंस की रिलीफ उनको देना चाहते हैं। यहाँ पे चीज़ें जो हैं वो इस वक्त फंसी हुई हैं। नेटो को उन्होंने बहुत वॉर्न किया, बहुत बुरा भला कहा कि नेटो ने अपना रोल प्ले नहीं किया। फिर उनसे सवाल पूछा गया कि हमको पूछा कि आप, पता चला कि आप अपने इंटरसेप्टर्स और बहुत से एमिनेशन जो है वो यूक्रेन से निकाल के यहाँ पर लेकर आ रहे हैं मिडिल ईस्ट के अंदर। तो डोनाल्ड ट्रंप ने उसमें बर्जस्ता ये जवाब दिया कि हाँ, यूक्रेन की जंग, अगर हमारी जंग जो है वो नेटो की जंग नहीं है, तो फिर यूरोप की जंग भी और यूक्रेन की जंग भी हमारी जंग नहीं। और मार्को रूबियो जो है वो निकल चुके हैं बहुत घंटे पहले यूरोप के लिए, G7 के मीटिंग के लिए जो पेरिस में हो रही, और उससे जाने से पहले उन्होंने स्टेटमेंट दी है कि एलाइज को हमारे लिए ज़्यादा करना चाहिए। वहाँ अलबत्ता यूरोप पे एक खप पड़ी हुई है। खप इसलिए पड़ी हुई है कि यूरोप की अपनी जो स्ट्रीट और पॉलिटिक्स है वो इस जंग के बहुत ख़िलाफ़ है। ये सिर्फ स्पेन की कहानी नहीं है, इटली की भी कहानी है। इटली की जो प्राइम मिनिस्टर हैं जॉर्जिया मेलोनी ने एक रेफरेंडम से पहले बल्कि इस जंग के ख़िलाफ़ पोजीशन ली भी थी, बिकॉज उनको बताया गया था कि जंग बड़ी अनपॉपुलर है, लेकिन वो रेफरेंडम हार गई हैं। और उसका एनालिसिस इटालियन प्रेस ने ये किया है कि उनकी जो कुर्बत है डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और चूंकि उन्होंने इस जंग को शुरू में कंडेम नहीं किया था, इसलिए वो ये रेफरेंडम जुडिशल जो है वो हार गई हैं। बाकी सारे यूरोप में भी ये सिचुएशन है, जिस वजह से नेटो के ममालिक इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहते, कन्नी जो है वो कतरा रहे हैं।
اب یہ ساری کہانی جو میں نے آپ کو بتائی ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹیٹ آف مائنڈ کی کہ کیوں صلح نہیں ہو رہی، اس میں ایک میں آپ کے سامنے چیز رکھنے والا ہوں اور میں آپ کو اسکرین پہ دکھانے والا ہوں، اس کے بعد آپ کی ساری طبیعت بالکل صاف ہو جائے گی۔ آج یو ایس ٹریجری نے یہ اعلان کیا کہ جو نئے ڈالر $100 کے جو بل ایشو ہوں گے، بلکہ ساری ہی ڈینومینیشن کے $100 کے بھی، $10 کا بھی، $20 کا بھی، اس پہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے، پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے سگنیچر ہوں گے۔ ساتھ ہی اس خبر سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے کسی بھی سرونگ پریزیڈنٹ کے جو آفس میں ہو، اس کی نہ تو کبھی تصویر آئی ہے $100 کے بل پہ یا کسی بھی ڈالر بل پہ، نہ ہی اس کے سگنیچر آئے ہیں۔ اور پچھلے 175 برس سے صرف جو سیکرٹری ٹریجری ہوتا ہے، 165 برس سے جب سے ڈالر کا بل چل رہا ہے، اسی کا اسے کہتے ہیں سگنیچر ہوتا ہے، کبھی کسی پریزیڈنٹ کا سگنیچر اس پہ نہیں آیا۔ ایکسپلینیشن یہ دی گئی ہے کہ چونکہ 250ویں اینیورسری ہے امریکا کی، اس کی وجہ سے پریزیڈنٹ کا سگنیچر آ رہا ہے۔ لیکن ساتھ ہی لکھنے والوں نے یہ بھی نوٹ کیا ہے کہ 100th اینیورسری پہ بھی ایسا نہیں ہوا تھا، 200th اینیورسری پہ بھی ایسا نہیں ہوا، 150th اینیورسری پہ بھی ایسا نہیں ہوا تھا، تو ابھی اس پہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ بہرحال دیٹ ایکچولی سمز اپ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اسٹیٹ آف مائنڈ کیا ہے۔ وہ جو ڈاکٹر گارٹنر نے کہا تھا نا، میلیگننٹ نارسسزم، اور ہم اس میں پھنسی ہوئی ساری دنیا یہاں ہے۔ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔